अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का बेहद फजल करम है। उस अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू के लिए सारे तारीफ़ें हैं, जिस रब ने मुझे आप सबको एक अपडेट देने का मौका इनायत फरमाया। मेरी सारी हीरा ग्रुप फैमिली को मेरे तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू की मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू ने मेरी हीरा ग्रुप फैमिली को जो मेरे ऊपर भरोसा दिया और मुझे भी आप पर भरोसा दिया, और हमारा एक फैमिली की तरह अल्लाह ने रिश्ता बनाया। और इस वक्त में इन हालात में फैमिली क्या होती है और साथदारी किस तरह से देते हैं और साथ कैसे छोड़ते हैं, ये भी अल्लाह ताला ने मुझे पूरा समझने की तौफीक दी। मेरी माँ बहनों और मेरे भाइयों और मेरे टोटल सपोर्टर्स जितने भी यूट्यूब में चैनल्स पे फाइट करते हैं हीरा ग्रुप के लिए और मेरे लिए और हक़ के लिए और अल्लाह की बात को और हमारी तिजारत के लिए, मैं उन सब का अल्लाह के बाद बहुत ही ज़्यादा शुक्र अदा करती हूँ। आज मैं आपको अपडेट में इंशाअल्लाह 4 पॉइंट्स पे 4 सब्जेक्ट्स पे अपडेट्स दूंगी थोड़ा थोड़ा, और आप इंशाअल्लाह अच्छे से समझ सकेंगे। जो फैमिली है हीरा ग्रुप की और जो रियल मेंबर्स हैं, जो रियल हीरा ग्रुप को चाहते हैं और जो रियल हीरा ग्रुप में वो इन्वेस्टर भी हैं, मेंबर भी हैं, वो लोग मेरी हर बात को आराम से समझ सकते हैं। जो बाहर के हैं वो लोगों को ये बातें समझ में भी नहीं आएंगे, वो क्या है उनको पता भी नहीं है। तो मैं आज जो है आप सबसे यही बात करना चाहती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जब हीरा ग्रुप का स्टार्ट हुआ था तो अल्लाह का नाम लेकर इसको शुरू किया गया और कुरान की एक आयत पर काम करने के लिए शुरू किया गया कि अल्लाह ताला सूद को मिटाते हैं और सदक़े को बढ़ाते हैं, और बहुत सारे अहादीस भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब जानते हैं अल्लाह के फजल करम से। उस मकसद से इस काम को शुरू किया गया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसमें बरकतें भी इनायत फरमाया। और मैं आज आपको 1-2 मिनट हीरा ग्रुप की जो पिछले परफॉर्मेंस थे कंपनी के वो बताना चाहती हूँ। हीरा ग्रुप के जो पिछले परफॉर्मेंस थे, लगभग 10-15 साल से आपके दरमियान में कंपनी है और आप कंपनी के साथ हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन से कंपनी शुरू हुई है ये थ्रू बैंक टू बैंक होता है। अल्हम्दुलिल्लाह कंपनी में जब कभी प्रॉफिट डिक्लेयर होता था तो आपसे ज़्यादा मुझे फ़िक्र होती थी कि आप सबको जो है प्रॉफिट मिल चुके हैं क्या। ये 10-15 साल की मुद्दत में कभी किसी को फ़ोन करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी, और ना कभी किसी को पूछने की ज़रूरत पड़ी, और ना कभी किसी को मांगने की ज़रूरत पड़ी। मगर अल्लाह का फजलो करम था कि 1 तारीख से 5 तारीख के अंदर जो भी डिक्लेरेशन होते थे, जितने भी लोगों के डिक्लेरेशन होते थे, वो आपके अकाउंट्स में अल्हम्दुलिल्लाह पेमेंट आ जाते थे। और कई ऐसे मेंबर हैं जिनको आज तक मैंने देखा नहीं है और वो भी मुझे देखे नहीं है, और अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग ट्रस्ट से काम किए और काम करते रहे, और अल्लाह ने हीरा ग्रुप को बहुत आगे बढ़ाया और इसकी तिजारत को पूरे वर्ल्ड में अल्लाह ने मशहूर करवाया। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह के फजल से है। मैं ये नहीं कहती कि हमारे फलां कामयाबी है। अल्लाह ताला चाहते हैं तो एक मक्खी से भी इतना बड़ा काम लेते हैं जो वर्ल्ड को जो है वो मक्खी भी संभाल सकती है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का फजल है जो अल्लाह ने ये काम जो है हम सब से लिया, जिसमें मैं भी शामिल हूँ और आप भी शामिल हैं। उसके बाद जो हालात आए हमारे ऊपर,
कुछ आजमाइश आई, कुछ थोड़े दिन के लिए, थोड़ी मुद्दत के लिए एक तकलीफ आई कि जैसे जीएसटी का प्रॉब्लम था वगैरह, तो उसमें इंशाल्लाह जो है कंपनी ने अपनी पॉलिसी को जो है चेंज किया, वो भी आपके फ़ायदे के लिए और सारी कंपनी के फ़ायदे के लिए कंपनी ने चेंज किया। और आपको तो मालूम है कि ब्लैकमेलर पहले से भी बहुत ज़्यादा ब्लैकमेल करते थे और उनको हमारे प्रॉपर्टियों पे नज़र थी और हमारे तमाम चीज़ों पे नज़र थी, और किसी भी तरह से जो है इसको हम लोगों को चाहिए, इस तरह से काफ़ी और शिद्दत से कोशिशें करते रहे। मगर मैंने कभी आप सबको ये बातें सुनाना मुनासिब भी नहीं समझी थी, ना ज़रूरत भी समझी थी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं हमेशा ये चाहती हूँ कि आप सबको खुशियाँ दूँ, आप सब खुश रहे, और जो भी परेशानी आती थी वो परेशानी को एक लेवल तक जो है मैंने उसको हैंडल किया अल्हम्दुलिल्लाह। आज कंपनी पर उसके बाद 15 साल के बाद तक भी अल्लाह ने कभी भी किसी का विड्रॉल नहीं रुका, किसी के बेनिफिट्स नहीं रुके, कभी भी किसी की कोई कमी पेशी कभी भी नहीं हो सकी। और ये पिछले परफॉर्मेंस आपके लिए भरोसे के लिए काफ़ी है, क्योंकि आगे चलकर करके बताना अलग बात होती है, मगर ऑलरेडी कर जो दिखाया है वो अलग बात होती है। जो हीरा ग्रुप में मेंबर्स बन के आए, आज उनके बच्चे बड़े हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह उनके पढ़ाइयाँ हुए, अल्लाह का फजल है कि अल्हम्दुलिल्लाह उनके लिए काफ़ी चीज़ें जो है मयस्सर हुए। और कई ऐसी औरतें जो बेसहारा, बेवा, यतीम, मिस्कीन, और मैंने उनको एम्पावरमेंट करना चाहा और अपनी कम्युनिटी को खास कर से बिजनेस में ग्रो करना चाहा और इकोनॉमिक में उनको डेवलपमेंट करना चाहा, क्योंकि दुनिया में भी हमारा हिस्सा है, उसको लेने के लिए जो है हम कोशिश करना है। इसलिए मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये कोशिश की। अब मैं आपको कंपनी के जो कानून है वो आपको बताती हूँ। नंबर 1, हमारी कंपनी कोई ऐसी नहीं है जो बगैर रजिस्ट्रेशन के हमने कंपनी चलाई है। अल्हम्दुलिल्लाह हम आरओसी के रजिस्ट्रेशन से कंपनी को रन किया है, और बिजनेस के लिए आरओसी रिक्वायरमेंट होता है और वो तमाम जो चीज़ें होते हैं उसको मैंने कंप्लीट किया है। और उसके बाद जो है अल्हम्दुलिल्लाह जो है कंपनी में जो भी मेंबर आते थे तो सबसे पहले उनको ऑनलाइन पे जाके हमें रिक्वेस्ट भेजना पड़ता है कि हमको कंपनी में आना है, हमको मेंबर बनना है, क्या हम मेंबर बन सकती। तो उसके बाद एक अप्रूवल डिपार्टमेंट होता था, उनका वेरिफिकेशन होता था, उसके बाद उनको अप्रूवल दिया जाता था। नंबर 1, अब जो भी कंप्लेंटर हैं, जो भी हैं, तो उनको ये सारा डेटा सबमिट करना होगा। ऐसा नहीं है कि जैसे एक्सेल सीट में नेम भी और ये डालकर दे देंगे तो मामला क्लियर हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। उसके बाद सबमिशन होता है, और सबमिशन के बाद दूसरा स्टेप क्या होता है कि उसके बाद जब कंपनी अप्रूवल देती है तो अकाउंट नंबर देती है, तो आप जिस स्कीम में गए हुए हैं और उसका जो है पेमेंट करके आपको फिर से एक फॉर्म अग्रीमेंट फिलअप करना होगा जिसके अंदर टोटल टर्म्स कंडीशन है। आज जो बताते हैं ना कि कंपनी ने बताया है, कहीं कहीं पर एफआईआर मैंने स्टडी किया तो एफआईआर में लिखते हैं कंप्लेंटर कि हमको बहकाया गया, हमको 30% देती करके बहकाया गया, हमको 40% देती करके बहकाया गया। कहाँ है मेरे हीरा ग्रुप फैमिली? आप सब के सब आप अपने एग्रीमेंट उठा के एक बार पढ़िए कि मैंने क्लियरली मेंशन किया है कि ये तिजारत है, ये सूद नहीं है, इसमें नफ़ा भी आ सकता है, नुकसान भी आ सकता है और इसमें रिस्क भी हो सकता है। कंपनी जब भी चाहेगी अपना फैसला बदल सकती है, अपनी पॉलिसीज को बदल सकती है। जब इतना क्लियर मेंशन हो गया तो आप पढ़कर उसके ऊपर साइन करते हैं। वो साइन भी नॉर्मली नहीं है जैसे फिजिकली किसी ने बोल दिए कर दिए, डिजिटल साइन होता है। ऑनलाइन पे आपको स्कैन करके वो साइन को अपलोड करना होता है, भले वो आप करें या आपके रिश्तेदारों से कराए हो, वो आपने साइन करके उसको अपलोड किया है। आप क्या ये अग्रीमेंट को भूल गए कि जो अग्रीमेंट हीरा ग्रुप के साथ हुआ था? तो हीरा ग्रुप ने कभी भी ऐसा वादा नहीं किया जो वादा अननेचुरल है और जो ऐसी बात है कि इतना दे। मेरे तमाम वीडियोस भी आप चेक कर सकती कि मैंने कभी भी किसी को इनवाइट नहीं किया है कि आप आ जाओ मेरे पास, जो है इतने से इतना तुम्हें मिल रहा है, इतने से इतना तुम्हें मैं दूंगी, ऐसा कभी भी नहीं है।
मगर कुछ लोगों ने जो है FIR में ऐसी बातें दर्ज किए हुए हैं और मैंने पढ़ा तो मुझे अफसोस हुआ कि वो अग्रीमेंट जो है वो स्टडी करके जो है ये नहीं किए। जब ये अग्रीमेंट था, आप प्रॉफिट और लॉस में भी हिस्सेदार हैं और हर चीज़ में भी आप हिस्सेदार हैं। कंपनी को बहुत ज़्यादा मुनाफा आ गया, उसमें भी आप पार्टनर हैं। अगर आप का लॉस हो गया तो उसमें भी हैं, उस पर आपने साइन किया है। तो प्रॉफिट डिले के ऊपर तो आपको FIR करना बनता ही नहीं है। चलो खैर, इंशाअल्लाह ये तो लीगल हमने सेशन कोर्ट और हाई कोर्ट से क्रॉस करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह इंडिया की सबसे बड़ी सुप्रीम कोर्ट में जो है हमने ये डालकर फाइट किया है कि हम ना कभी चीटर थे, ना हम कभी फ्रॉड थे, ना हमने कभी स्कैम किया है और ना हमने कुछ किया है। और आप जो है इसको चेक करके देखिए कि ये कस्टमर जो है अपनी मर्जी से हमारे पास आए थे और आज भी अगर कस्टमर चाहते हैं तो हम उनको वापस रिटर्न करने के लिए जो है तैयार हैं। तो कुछ जगह पर मैंने मेरे हीरा ग्रुप फैमिली को मैं ये बात बताना चाहती हूँ, क्योंकि आप तड़पते रहते हैं कि क्या चल रहा है, क्या अपडेट है। तो कब सारे FIRs को मैंने स्टडी किया। एक बंदा जाता है और FIR कराता है और FIR में मैटर लिखता है कि मैंने इन्वेस्ट किया है, मेरे पड़ोसी ने भी किया है, मेरे पिछले घर वालों ने भी किया है, मेरे आगे के घर वालों ने भी किया है, मेरी पूरी फैमिली ने किया है। आखिर में लिखता है कि मेरे पूरे शहर ने कर दिया है और पूरे शहर का पैसा 30 लाख है। अब उसको पूछा जाता है कि तेरा कितना है, तो वो कहता है कि बस मेरा पैसा 1 लाख ही है और मुझे कंपनी ने 2 लाख तक दे दिया है। ये ऐसे FIR है। ठीक है, फिर भी कंपनी जो है अपने सुप्रीम कोर्ट के आर्डर को फॉलो करते हुए, अपने जजेस के बात को मानते हुए, अपने जजेस के बात की इज्जत रखते हुए और उनके भरोसे को ये करते हुए अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से आज मैं वही खुशखबरी का अपडेट आपको देना चाहती हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने मुझे जो आर्डर्स दिए थे कि आपको 6 वीक का टाइम दिया जाता है, 6 वीक में आप कंप्लेंटर का अमाउंट जो है कोर्ट में जमा करोगी। तो कोर्ट में पेमेंट्स को जमा करना मेरा काम था और मैंने जमा कर दिया और बहुत सारे कोर्ट्स में जमा हुए और कहीं भी उस तरह से उठाकर जो है कि चेक नहीं दिए, बल्कि 1-2 जगह पर या एक जगह पर ऐसा हो भी गया है तो उसमें आप सब ज़्यादा फिक्र मत करिए कि सुप्रीम कोर्ट आर्डर में दूसरे जगह पर यह भी कहती है कि डेटा वेरिफिकेशन होगा। डेटा वेरिफिकेशन होने के बाद जो है पिटिशनर क्लियर करेगी कि किसको कितना पेमेंट देना है, किसको कितना पेमेंट बैलेंस है और किसको कितना पेमेंट रिलीज करना है, और वो लेटर सबमिट होगा जब ही पेमेंट रिलीज हो सकता है। और सुप्रीम कोर्ट ने और मुझे 6 वीक का टाइम देते हुए और मुझे ये भी कहा था कि आप कंप्लेंटर का पेमेंट जमा करोगी और बाकी के और भी थोड़े जगह पर डिपॉजिट अल्हम्दुलिल्लाह करोगी। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो सारे काम किया है और अल्लाह का फजल है कि टोटल जितने भी सुप्रीम कोर्ट के जो प्रोसीजर्स थे और जो करने को कहा था, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो सब कुछ कर दिया है। आप सोचते होंगे कि कहीं कहीं से मुझे मैसेज मिल रहा है, कहीं कहीं से कुछ मैं सुन रही हूँ कि कंप्लेंटर का कैसे मिल गया। मेरी बहनों, मेरी हीरा ग्रुप फैमिली, कंप्लेंटर या उसके अंदर जो जैन है, ये सब के सब चेक जमा होने के बाद भी ये एक जगह पर सारे फाइल्स इंशाअल्लाह जाएंगे और सारे फाइल्स इंशाअल्लाह जाने पर पूरी बड़ी फाइट होगी और एक फाइट होगी, आर्ग्यूमेंट्स होंगे उसके ऊपर, और कौन सा कस्टमर किस लिए कंप्लेंट किया है वो भी पूछा जाएगा और आईवोस को भी पूछा जाएगा कि किस बेस पर, किस ग्राउंड पर FIR किया गया था और मुझे किस ग्राउंड पर अरेस्ट किया गया था, उनको भी पूछा जाएगा। हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट ने जो है कि होम डिपार्टमेंट्स को, कर्नाटका होम डिपार्टमेंट्स को और आंध्र प्रदेश होम डिपार्टमेंट को, महाराष्ट्र होम डिपार्टमेंट्स को और भी केरला होम डिपार्टमेंट्स को, सारे होम डिपार्टमेंट्स को रिप्लाई मांगा था कि जो भी आपको डेटा सबमिट करना है, जो भी आपको एफिडेविट देना है, आप सुप्रीम कोर्ट में दे सकते हैं और आपको इतने दिन का टाइम है। तो उसके अंदर तो कोई भी नहीं दिए। खैर, डेटा अगर आपके पास है भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं तैयार हूं। अगर आपके पास 500 लोगों का क्या, 5000 लोगों का क्या, अगर 10,000 लोगों का भी डेटा है, अगर 1 लाख लोगों का भी डेटा है तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर वो मेरे कस्टमर हैं, अगर वो मेरी फैमिली है तो मैं उनको पे करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह तैयार हूं अल्लाह के फजलो करम से।
اور انشاءاللہ وہ جب بٹھا کر بات چیت ہوگی ان سے تو معلوم چلے گا کہ کون ہے کیا ہے سب کچھ بھی. اگر ڈیٹا جو ہے ایکسل سیٹ ہوگی جس کا نام صحیح نہیں, جس کا ایڈریس صحیح نہیں. اب ہمارے کسٹمر کے لیے ہم نے سبمٹ کیا ہے لیٹرز افیشیل اتھارٹیز کو کہ ہمارے پاس 5-6 چیزوں کا جمع کرنا ایک کسٹمر کے لیے ضروری ہے. سب سے نمبر 1 اس کا ریکویسٹ اپلیکیشن, نمبر 2 اس کا اگریمنٹ, نمبر 3 اس کے سرٹیفکیٹس, اور نمبر 4 اس کا جو ممبرشپ جو نمبر ہوتا ہے IBG نمبر وہ نمبر, اور نمبر 5 جو ہے اس کے کون سے بینک سے ہمارے کون سے اکاؤنٹ میں پیمنٹ آیا ہے. اور انشاءاللہ یہ تو میری ہیرا گروپ فیملی میں یہی بتانا چاہتی ہوں کہ لوگوں نے بہت فائدہ اٹھایا اس بات کا کہ, اور بہت فائدہ اٹھاتے ہوئے کہیں پر یہ کہنے لگے کہہ رہے ہیرا گروپ کا دودھ دیکھو اس نے گلاس میں پی لیا اس کو بھی اریسٹ کرو, اور دیکھو انہیں جوس پی رہا ہے ہیرا گروپ کی پارٹی میں اس کو بھی اریسٹ کرو. ارے وہ ہیرا گروپ میں جو ہے وہاں پر جا کر جو ہے وہاں پر بیٹھا ہوا تھا وہ اس کو بھی اریسٹ کرو. تو یہ سب جو ہے ایک ہراسمنٹ, اور دوسری بات جو ہے کہ یہ غلط طریقہ تھا, جو بھی طریقہ تھا. مگر اب ہم لیگل جو ہے اپروچ ہو چکے ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ آپ سب جو ہے اس بارے میں فکر نہ کریں. انشاءاللہ ہم سٹرانگ لیگل فائٹ کریں گے, اور جنہوں نے بھی جو نے بھی کمپنی کو نقصان پہنچانے کے لیے انوالوڈ ہوئے ہیں وہ سارا رپورٹ جو ہے الحمدللہ سپریم کورٹ میں سبمٹ ہو چکا ہے. اور ایسا ہی نہیں بلکہ پہلے دنوں سے کون ستائے ہیں, کون بلیک میل کرے ہیں, کن کے اوپر FIR کرنے سے کوئی بھی جو ہے ایکشن نہیں لیا گیا, کس لیے نہیں لیا گیا, یہ سارے چیزیں جو ہے سپریم کورٹ میں الحمدللہ جمع ہوئے ہیں. تو میرے ہیرا گروپ فیملی میں آپ کو یہی بات بتانا چاہتی ہوں کہ کمپنی اتنی سٹرانگ ہے کہ کوئی غلط انسان اس کے اندر آ نہیں سکتا, سچا انسان اس سے ایسے ہی باہر جا نہیں سکتا, کیونکہ میں سچے انسان کو نکال بھی نہیں سکتی اور میں انکار بھی نہیں کر سکتی, اور جو جھوٹا انسان ہے وہ کمپنی میں اب داخل بھی نہیں ہو سکتا. تو الحمدللہ اتنا سٹرانگ ہمارا ڈیٹا ہے, اور اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ ہم نے افیشیلز کو لیٹر دیے تھے کہ ہمارا ڈیٹا اوپن کرو تاکہ ہم لوگوں کو جو ہے ویریفائی کریں. تو آج تک جو ہے وہ ڈیٹا تو ابھی تک ملا نہیں ہے. انشاءاللہ ڈیٹا کا اوپننگ جیسے مل جائے گا, ہو سکتا ہے ان کے کچھ پروسیجرز ہو وہ فالو ہوتے رہیں گے. میں کسی کے اوپر بھی کچھ شکایت نہیں کرتی. جو ہمارے اوپر جو حالات گزرے ہیں اس حالات کی وجہ سے آپ جو پریشانیوں کو جھیلا ہے اور آپ کی جو تکلیفیں ہیں میں وہ فیل کرتی ہوں. اگر میں کہیں پر کچھ چیز کرتی بھی ہوں تو وہ سب آپ کی بھلائی کے لیے, آپ تک مجھے آپ کے تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے مجھے کچھ سٹیپ بھی لینا ہے تو میں وہ سٹیپ لے رہی ہوں. اور انشاءاللہ کبھی کہیں پر کچھ چیزیں مجھے پسند بھی نہیں آتے ہیں تو پھر بھی میں وہ کرنا اس لیے سمجھتی ہوں, مناسب سمجھتی ہوں کہ آپ کی تکلیفیں دور ہو جائے, آپ جو صبر کیے ہوئے ہیں. اور میری فیملی کو میں نے محسوس کیا, میں ہمیشہ بولتی تھی کہ میری فیملی ہے, ہیرا گروپ میری فیملی ہے, اور میں ان کو اپنی ایک فیملی مانتی ہوں, اور میں کبھی بھی جو ہے ان کو ایک ممبرز اور کسٹمر ایسا نہیں مانا ہے. میں ان کو ایک فیملی مان کر 24 گھنٹے ان کے لیے محنت کرتی تھی. آپ نے بھی وہ بھروسہ مجھے بتا دیا. میں جب بھی کورٹ میں جاتی تھی, کورٹ میں اٹینڈ کرتی تھی, اس وقت آپ کی آنکھوں کے جو آنسو ہیں آج بھی مجھے یاد آتے ہیں, اور مجھے میرے بارے میں فکر نہیں ہوتی تھی. اس وقت مجھے آپ کے چہروں کو دیکھ کر, آپ کی آنکھوں میں آنسوں کو دیکھ کر جو ہے مجھے بہت فکر ہو جاتی تھی کہ میری فیملی کو ایسا کیوں تکلیف میں ڈالا گیا ہے, میری فیملی ایسا کیسے جو ہے یہ کر رہی ہے, کس لیے جو ہے ان کو اس طرح سے رلایا جا رہا ہے. اس لیے آپ کی بہت فکر ہوتی ہے مجھے. اور میں جب بھی کورٹ کو آتی تھی تو کورٹ میں جو ہے آپ لوگ سب جو ہے وہاں پر جمع ہو جاتے تھے کورٹ میں, اور کورٹ میں آپ لوگ جمع ہو جاتے تھے تو مجھے جو ہے کورٹ میں آپ لوگ جمع ہو جاتے تھے تو میں دیکھتی تھی کہ میری فیملی آئی ہوئی ہے, سب لوگ کھڑے ہوئے ہیں. میں چاہتی تھی کہ ہاں میرے اوپر غصہ کریں گے یا کچھ بولیں گے, نہیں, آپ سب اپنے آنکھوں سے یہی مجھے بتاتے تھے کہ آپ باہر آ جاؤ, ہمیں آپ کی ضرورت ہے. اور میں نے وہ دیکھا بھی ہے اور فیل بھی کیا ہے. اور انشاءاللہ اور آپ کا وہ آنا اور مجھے سپورٹ کرنا اور میرے بھائیوں کا, میرے بہنوں کا سپورٹ کرنا آج جو ہے اللہ کے فضل سے جو ہے میرے اندر اور بھی طاقت کو بڑھا دیا, اور بھی آپ کی خدمت کرنے کے لیے, اور بھی سچائی کے ساتھ خدمت کرنے کے لیے اور بھی میرا دل ہو گیا. اور سچائی کی جیت ہوگی اس پر میرا بھروسہ اور بھی بڑھ گیا. اور اللہ تعالیٰ جو وعدہ کرتے ہیں کہ جو بندے کو اللہ تعالیٰ مدد کرنا چاہیں گے اس کا کوئی بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتے, اس کے لیے بھی مجھے بھروسہ ہو گیا. اور اسی لیے میں آپ سب سے کہتی ہوں کہ انشاءاللہ جو ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے میں جو بھی سپریم کورٹ نے مجھے آرڈر دیے تھے 6 ویک کے اندر, میں نے وہ پروسیجرز کو انشاءاللہ تقریباً 90% ہمارا کام ہو گیا ہے. اب نیکسٹ پلان ہوگا ہمارے لوگوں کو جو ہے الحمدللہ ایک میٹنگ ہوئی لیگل ٹیم کے ساتھ کہ ہمارے لوگوں کو کس طرح
سے پیسے دیے جائیں گے اور کس طرح سے ان کے جو پیمنٹس ہمارے پاس ہیں وہ ریٹرن دیے جائیں گے. جو لوگ مانگنا چاہتے ہیں, جو لوگ لینا چاہتے ہیں, جو لوگ تکلیف میں ہیں, جو لوگ مشکل میں ہیں, ان کو کیسے دینا چاہتے ہیں. انشاءاللہ اس کا ایک شیڈول ایسا تیار ہوا ہے کہ ایک شیڈول ایسا ہے کہ جیسے 18 سے ہم لوگ سٹارٹ کریں گے. جو 18 کے کسٹمر ہیں, آپ بھی اچھے سے جانتے ہیں کہ 18 کے جو انویسٹر ہیں, 18 کے جو سرٹیفکیٹس ہیں, انویسٹر IBG نمبر آپ کا کبھی کا بھی ہو سکتا ہے, مگر سرٹیفکیٹ اگر 18 کی ہے تو وہ کب وڈرال کو جو ہے دے سکتے ہیں. تو فرسٹ نمبر پر جو ہے اس کا انشاءاللہ جو ہے ہم لوگ یہ کریں گے. پھر اس کے بعد 17, اس کے بعد 16, اس طرح سے جو ہے ہم انشاءاللہ سارے چیزیں جو ہے دھیرے دھیرے آرام سے سیٹلمنٹ کریں گے. اور آپ سب صبر سے رہیں گے. مجھے امید ہے آپ نے جب میں نہیں تھی تو ہی اتنی مشکل میں صبر کیا, اور صبر نہیں بلکہ صبر کے ساتھ آپ نے میرا سپورٹ بھی کیا, اور آپ نے میری باتوں کو ذکر کیا. جب میں زبان بند کی ہوئی تھی, میری زبان کو کھولنے کا موقع نہیں تھا, تو آپ سب نے اپنی زبان سے فائٹ کیا. انشاءاللہ اللہ اس کو ضائع نہیں کرے گا. اور میں واپس آپ سب سے کہتی ہوں کہ کافی آج کا ویڈیو تھوڑا بڑا ہو گیا, مگر میں مناسب سمجھتی تھی کہ یہ باتوں کو سب کو جو ہے آپ کو سمجھانا ہے. تو یہ FIR کے سچائیاں ہیں, یہ سارے FIR جو ہے غلط کیے گئے ہیں, اور انشاءاللہ جو ہے پروف تو ہائی کورٹ آف تلنگانہ میں ہو گیا کہ FIR غلط ہیں, یہ FIR لیگل ہے, FIR جو ہے انکانسٹیٹیوشنل ہے. کسی کو بھی رائٹس نہیں تھا کہ کمپنی ایکٹ کے تحت جو ہے FIR درج کرتے. تو مگر یہ سارے چیزیں ہائی کورٹ میں ڈکلیئر ہو چکے تھے. پھر بھی ایک سٹیٹ کا وہ ادھیکار تھا, ایک سٹیٹ کا انہوں نے ڈیسیشن لے لیا, تو پھر سارے انڈیا میں ہمیں پریشان کیا جا رہا تھا. تو ہم نے سپریم کورٹ کو اپروچ کر لیا. اب سپریم کورٹ بھی انٹریم سٹے پہلے ہی اس کو دے چکے ہیں. اس لیے اب کوئی بھی لوگ کمپلینٹیں کرنے دو, جانے دو, بولنے دو, کرنے دو, اور انشاءاللہ ان کا پیسہ کورٹ کے تھرو ہی ملے گا, اور کورٹ میں ہی ملے گا. جو لسٹ کورٹ میں چلے جاتا ہے وہ لسٹ کورٹ میں ملے گا. اور انشاءاللہ جو ہمارے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں الحمدللہ ان کو اللہ کے فضل سے جیسے کمپنی کے اکاؤنٹس ڈی فریز ہو جائیں گے, جیسا اس کا ڈیٹا اوپن ہو جائے گا, جو کچھ بھی ہوگا انشاءاللہ ضرور سے ضرور جو ہے آپ سب کے لیے جو ہے انشاءاللہ جو تکلیفیں ہیں اس کو میں بہت جلد جو ہے آسانی کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہوں. ہو سکتا ہے اس وقت میں بھی آپ سب کو مل کر صبر کرنا پڑے گا, میرے ساتھ کھڑے ہونا پڑے گا. جیسے ایک ہی دن میں بول دیے کہ سب لوگ کر دو, تو کوئی بینک بھی جو ہے اس کو پورا نہیں کر پاتی. تو انشاءاللہ دھیرے دھیرے سے سب کے شیڈولز بنا کر میں ایئر وائز جو ہے ایک شیڈول دے کر انشاءاللہ اس کو میں اللہ کے فضل سے کلیئر کرنے کی پوری کوشش کروں گی. آپ مجھے موقع دیتے جائیں گے, انشاءاللہ میں کلیئر کرتے جاؤں گی. آپ سب کلیئر ہو کر پھر ایک میٹنگ ہماری ہو کر انشاءاللہ ہمارے بزنس کو ہم انشاءاللہ ریسٹارٹ کریں گے. اور مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ بزنس قیامت کے صبح تک رکے گا نہیں, اور یہ چلے گا, اور انشاءاللہ اور ہمارے بات بھی چلے گا, اور غریبوں کا, یتیموں کا, اسیروں کا سہارا بنے گا, اور انسانیت کا انشاءاللہ جو ہے ایک سبق بنے گا. تو اس لیے جو ہے آپ ماشاءاللہ کافی ہمارے بھائیوں نے پچھلی بار میں نے آپ کے ویڈیوز بھی میں کبھی کبھی جو ہے سنتی رہتی ہوں, الحمدللہ بہت اچھا لگتا ہے. اور ماشاءاللہ آپ فوراً ہر بات کے لیے ایکٹیو اور ریپلے رہتے ہیں. جب کبھی ٹائم مل جاتا ہے 5-10 منٹ تو میں دیکھ لیتی ہوں, میں سن لیتی ہوں. ہماری بہنیں اور بھائیاں جو ہے ماشاءاللہ جو بھی ویڈیوز ریپلے کرتے ہیں, اور بہت اچھا لگتا ہے سن کر, اور مجھے طاقت آتی ہے. اور اللہ کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ لوگ میری زمین پر جو ہے کہ مددگار بن کر جو ہے یہ کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ ہم سب مل کر کام کریں گے. تو انشاءاللہ انڈیا کیا بلکہ پورے ورلڈ میں جو ہے ہم اللہ کے فضل سے لوگوں کو فائدہ الحمدللہ پہنچا سکتے ہیں. اور انشاءاللہ اللہ سے امید رکھیے کہ آپ جو بھی ویڈیوز جو ہے اپلوڈیڈ کر رہے ہیں, جو بھی ہے بتا رہے ہیں, تو الحمدللہ اس سے مجھے بھی جو ہے ایک طاقت کے جیسا ملتا ہے کہ ہاں ہمارے لوگ جو ہے الحمدللہ جو ہے اس کا جواب دے رہے ہیں, تو ٹھیک ہے. تو مگر جو ہے میں یہ سمجھتی نہیں ہوں کہ جو ہے آپ اس کے لیے جو ہے کہ تکلیف یہ کریں اور آپ اس کے لیے پریشان ہو جائیں, کیونکہ دیکھیے کہ آپ اپنی زبان کو اچھے سے سنبھالیں. اور میرے 1-2 بھائیوں نے یہ بھی بتایا کہ آپا نے اب جو ہے گالی دینے سے منع کر دیا, اور آپا نے جو ہے یہ بولنے سے منع کر دیا. تو مجھے بہت ہی خوشی ہوئی, کیونکہ الحمدللہ آپ نے میری بات کو مانے, اور اس بات کا ریپلے بھی کیا کہ آپا نے جو ہے یہ بات کو منع کر دیا. کیونکہ میں وہی چاہتی ہوں, آپ کو صرف دنیا میں ہی میں نہیں چاہتی ہوں کہ دنیا میں ہی آپ کامیاب ہو جاؤ, میں چاہتی ہوں کہ آپ دنیا اور آخرت میں دونوں جگہ بھی کامیاب ہو جاؤ. کل چل کر اللہ کے بھی سامنے جاؤ تو آپ جنت میں چلے جاؤ. میں یہ چاہتی ہوں کہ دنیا اور آخرت دونوں بھی ہمیں چاہیے.
اللہ نے ہمیں یہی سکھایا ہے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، اے رب ہمیں دے دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی، اور بچا لے ہمیں جہنم کے آگ سے۔ تو ہم کو دنیا میں بھلائی کے لیے ہم کو نیک اور حلال تجارت کرنا ہے، اور آخرت میں بھلائی کے لیے انشاءاللہ ہم کو نیک اعمال کرنا ہے، جب اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم کی آگ سے جو ہے انشاءاللہ بچا لیں گے۔ اور میرے ممبر سب جو ہے یہ باتوں کو سمجھے ہوں گے، اور الحمدللہ میں یہ ایک بات کرتی ہوں تو آپ 10 اتنا سمجھتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ۔ اور جزاک اللہ خیرن کثیرن کثیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔